बेटियों का जहेज बचा न घर का सामान, अब हम क्या करें। सैलाब मुतासरीन ने हुकूमत से इमदाद की उम्मीदें बांधी। कहा कि ऐसा सैलाब जिंदगी भर नहीं देखा। दूसरी तरफ भारत के पानी छोड़ने से दरियाए सतलुज की मौजों में शदीद तूफानी। गंडा सिंहवाला के मकाम पर पानी का बहाव 3,27,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। हेड सुलेमानकी पर 1,42,000 क्यूसेक के रैली ने हिफाजती बंद तोड़ दिया। बहावलपुर के 80 से जायद देहात ज़ेरियाब, कई बस्तियां मुतासिर। एम्प्रेस ब्रिज के करीब पानी की सतह बुलंद होने से बंद कमजोर पड़ गया। पाकपतन में शदीद सैलाबी सूरत हाल पर इलाका मकीनों का इनखला जारी। तहसील आरिफवाला में भी मजीद कई देहात और बस्तियां ज़ेरियाब। लोधरा में दरियाए सतलुज का सैलाबी रैला फसलों और घरों को बहा ले गया। काश्तकारों के खेत खलियान तबाह, जानवरों के लिए चारा भी नायाब। सैलाब मुतासर अफराद के खुले आसमान तले डेरे। दरिया चनाब में 5 लाख क्यूसेक के सैलाबी रिले से खतरा बरकरार। चिन्योट के करीब दरिया चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। चिन्योट के करीब 5,55,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। हेड तरेमू पर 3,05,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला रिकॉर्ड। 18,000 में पानी की आमद 3,48,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। निशेबी इलाकों के सैकड़ों देहात ज़ेरियाब आ गए। राबिता मुनक़ता। खानकी हेड कादिराबाद में पानी की सतह मुसलसल बुलंद। शुजाबाद में 5 लाख क्यूसेक से ज़ायद का सैलाबी रेला बंदों से टकरा गया। मुल्तान में शुजाबाद नहर में पानी की मकदार गुंजाइश से 3 गुना ज़ायद हो गई। नहर ओवरफ्लो होने से पानी आसपास के इलाकों में दाखिल। शेरशाह बंद भी ओवरफ्लो होने से मुतादिद बस्तियां ज़ेरियाब। अकबर फ्लड बंद पर पानी का मुसलसल दबाव बरकरार। सिकंदरी नाले में सैलाबी पानी दाखिल होने से शहरी आबादी को खतरा। दरियाए रावी में हेड सदनाई पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। वज़ीर-ए-आज़म ने अगले मानसून के लिए अभी से तैयारी का हुक्म दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क में सैलाबी सूरत हाल पर इजलास। सैलाब से होने वाले नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया गया। इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासर अफराद की बहाली तरजीह है। दरियाओं से मुल्हिका इलाकों के हवाले से तैयारी यकीनी बनाई जाए। विफाक सूबाई हुकूमतों की हर किस्म की मदद के लिए तैयार है। लोगों के बरवक्त इनखला और इमदादी सरगर्मियों की निगरानी यकीनी बनाई जाए। सैलाब मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक वफाकी हुकूमत काम जारी रखेगी। बिलावल भुट्टो का वज़ीर-ए-आज़म से सैलाब मुतासर इलाकों में ज़रूरी इमरजेंसी लगाने का मुतालबा। कसूर के सैलाब मुतासर इलाकों के दौरे के दौरान चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि सैलाब से किसान तबाह हो गए। वज़ीर-ए-आज़म ज़रूरी इमरजेंसी का ऐलान करें। पंजाब में सैलाब से बहुत नुकसान हुआ है। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा, ये मानना चाहिए वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज बहुत मेहनत कर रही हैं। सूबाई हुकूमत तनहा सैलाब मुतासरीन की मदद नहीं कर सकती। सूबे के साथ वफाकी हुकूमत को भी किरदार अदा करना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरा इलाकों में इमदाद पहुँचाएँ। बिलावल भुट्टो का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राबिता। किसानों के मसाइल से आगाह किया। कहा, विफाक पंजाब हुकूमत से मिलकर किसानों को रिलीफ फराहम करे। आफत ज़दा अजला के किसानों के बिजली के बिल मुआफ़ किए जाएँ। मुतासरा किसानों के ज़रिए कर्जे भी मुआफ़ किए जाएँ। वज़ीर आला पंजाब का गुजरात में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा। मरीम नवाज को रिलीफ कैंप्स में मुकीम मुतासरीन को सहूलियात से आगाह किया गया। वज़ीर आला ने रेस्क्यू और रिलीफ कार्रवाइयों का जायजा लिया। मुतासरीन से गुफ्तगू की। मरीम नवाज ने कहा कि कोई भी सैलाब मुतासरा शख्स खुद को तनहा ना समझे। पंजाब हुकूमत मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक चैन से नहीं बैठेगी। मुतासरीन को होने वाले नुकसानात का अजाला किया जाएगा। मुतल्लिका हुक्काम को तखमीना लगाने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब की गुजरात में 200 जानें बचाने पर रेस्क्यू अमले को शाबाश। सैलाब से मुतासरा गुजरात शहर का फ़ज़ाई जायजा लिया। रिलीफ ऑपरेशन से मुतालिक ब्रीफिंग ली और हिदायत दी। वज़ीर आला पंजाब ने सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जामे पैकेज तलब कर लिया। रावलपिंडी में बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान को अंडा मार दिया गया। अलीमा खान को अंडा दाहगल नाके पर मीडिया टॉक के दौरान मारा गया। वाक़े के बाद अंडा मारने वाली खवातीन अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गईं। पीटीआई कारकुनों ने गाड़ी को घेरे में ले लिया। पुलिस ने मौके पर बीच बचाव करा के दोनों खवातीन को हिरासत में ले लिया। रावलपिंडी पुलिस ने दावा किया कि अलीमा खान पर अंडा फेंकने वाली खवातीन का ताल्लुक पीटीआई से है।
خواتین نے سوالات کا جواب نہ دینے پر علیمہ خان کی طرف انڈا پھینکا۔ پی ٹی آئی کے خاتون وکیل نے واقعے کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دی۔ دوسری طرف میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان بولی، ہمیں فکر نہیں ہم پر کوئی حملہ کرے، ہمیں پتہ ہے ایسا ہوگا، لوگ ظلم قبول نہیں کریں گے۔ اپنی اسمبلی اپنا اجلاس، پی ٹی آئی کا آج بھی قومی اسمبلی کا بائیکاٹ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے اراکین کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس لیے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ این ڈی ایم اے نے بھی وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ این ڈی ایم اے نے بہترین کام کیا ہے، کاش آپ وہاں جا کر بریفنگ لیتے۔ کورم کی نشاندہی پر ایاز صادق نے کہا کہ آپ کو قومی مسائل اور ایشوز سے کوئی سروکار نہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پی ٹی آئی اراکین پر تنقید، کہا سیاست برائے سیاست نہ کریں، قدرتی آفات سے نمٹنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا، حکومت اور ادارے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ ٹرمپ کا بھارت اور روس پر غصہ ٹھنڈا نہ ہوا، لگتا ہے ہم نے بھارت اور روس کو کھو دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایس اجلاس پر رد عمل، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی چینی اور روسی صدور کی تصویر شیئر کر چکے، کہا دونوں ملک گہرے اور تاریک چین میں کہیں کھو گئے ہیں۔ ٹرمپ نے یورپ پر زور دیا کہ وہ واقعی یوکرین کی حمایت چاہتے ہیں تو انہیں روس کے لیے مالی وسائل روکنے ہوں گے۔ صرف ایک سال میں روس نے یورپ کو ایندھن بیچ کر 1 ارب یورو کمائے۔ روس اس پیسے سے اپنی جنگی مشینری کو مضبوط کر رہا ہے۔ یورپ فوری طور پر روسی تیل خریدنا بند کر دے، ساتھ ہی چین پر معاشی دباؤ میں اضافہ کرے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو ایک اور خط لکھ دیا۔ 7 صفحات پر مشتمل خط میں چیف جسٹس پاکستان کے سامنے سوالات رکھے گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پہلا سوال کیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کمیٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا۔ دوسرا سوال سپریم کورٹ رولز 1980 میں ترامیم پر فل کورٹ اجلاس کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے منظوری کیوں کی گئی۔ تیسرا سوال اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں نہیں کی گئی۔ چوتھا سوال ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کیوں جاری کیا گیا۔ پانچواں سوال 26ویں ترمیم پر فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں دیا گیا۔ چھٹا سوال ججز کی خود مختاری کے بجائے انہیں کنٹرولڈ فورس کے طور پر کیوں پروان چڑھایا جا رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے خط میں موقف اختیار کیا کہ آپ کو متعدد خطوط لکھے لیکن کوئی تحریری اور زبانی جواب نہیں ملا۔ پاک فوج کی سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری، کشتیوں کے ذریعے سیلاب میں پھنسے درجنوں افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں خوراک، پانی اور ادویات کی فراہمی، متاثرین کے طبی معائنے اور علاج کے لیے میڈیکل کیمپ بھی قائم۔ پاک فوج کے جوانوں نے ٹوٹے ہوئے پل رنگو بند کی مرمت کر دی۔ پاک فوج کی ریسکیو ٹیمز تولمبا، میاں چنو اور عبدالحکیم میں بھی مصروف عمل۔ پاک فوج نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی ریلیف ڈونیشن اکاؤنٹ قائم کر دیا۔ برطانوی نائب وزیر اعظم انجلا رینر عہدے سے مستعفی۔ خبر ایجنسی کے مطابق انجلا نے جائیداد کی خریداری میں ٹیکس بچانے کا اعتراف کیا تھا۔ وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے حکم پر واقعے کی تحقیقات جاری تھیں۔ دوسری طرف برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمس سے وزارت واپس لے کر نائب وزیر اعظم مقرر کر دیا گیا۔ یویٹ کوپر کو برطانوی وزیر خارجہ کا عہدہ سونپ دیا گیا۔ شبانہ محمود نے برطانوی وزارت داخلہ کا چارج سنبھال لیا۔ بھارت میں جرائم پیشہ افراد میں وزارتوں کی بندربانٹ۔ بھارتی تحقیقاتی ادارے کے مطابق ملک میں 47% وزراء کو مجرمانہ مقدمات کا سامنا ہے۔ بھارتی وزراء پر قتل، اغوا اور خواتین کے خلاف جرائم جیسے سنگین الزامات ہیں۔ 643 میں سے 302 وزراء مجرمانہ مقدمات میں نامزد ہیں۔ 174 بھارتی وزراء پر سنگین الزامات ہیں۔ رپورٹ کے مطابق بی جے پی کے 40% وزراء پر مقدمات ہیں۔ اور آسٹریلیا نے غیر ملکیوں کو دوسرے ممالک بھیجنے کا قانون پاس کر لیا۔ قانون کے تحت غیر ملکیوں کو خصوصاً چھوٹے جزیروں میں بھیجا جائے گا۔ $2.5 ارب کی لاگت سے غیر ملکیوں کو ناوروں میں بسایا جائے گا۔